अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आमोजिशी महासिल जमात चाहरम उर्दू लर्निंग आउटकम्स। मानूस और गैर मानूस हालात की बोलचाल समझते हैं। निसाबी एतबार से अमली ज़िंदगी के हालात मौक़ों की निशानदही करते हुए अमल करेंगे। नए अल्फाज और पढ़े हुए अल्फाज को एराब और तलफ़ुज़ के फ़र्क से पढ़ते और समझते हैं। समी और बसरी अशिया से मिली जानकारी को अपने अल्फाज में इजहार करते हैं। तहरीर और छिपवाए हुए दस्ती अशिया, चार्ट वग़ैरह और अखबार और मैगज़ीन के तराशे पढ़ते हैं। क़वाइद के उसूलों के मुताबिक सही ज़ुबान, सही इमला और खुशख़त लिखते हैं। सबक नंबर 1 हम्द। आमोजिशी महासिल सही रमूज़ व औक़ाफ़ और तलफ़ुज़ के साथ पढ़ेंगे। क़वाइद के एतबार से जुमले बनाएंगे। हम्द के मानी व मफ़हूम को जानेंगे। अल्फाज के मानी बयान करेंगे। पूछे गए सवालात के जवाबात देंगे। सबक नंबर 2 नात। आमोजिशी महासिल सही रमूज़ व औक़ाफ़ और तलफ़ुज़ के साथ पढ़ेंगे। क़वाइद के एतबार से जुमले बनाएंगे। नात के मानी व मफ़हूम को बयान करेंगे। मुश्किल अल्फाज के मानी बयान करेंगे। पूछे गए सवालात के जवाबात देंगे। सबक नंबर 3 अखलाक़ियात। आमोजिशी महासिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात ज़िंदगी को जानेंगे। पूछे गए सवालात के जवाबात देंगे। पैगम्बरों के नाम बताएंगे। वाहिद जमा अज़दाद मुज़क्कर मुअन्नस को लिखेंगे। सबक नंबर 4 बदन की सफ़ाई। आमोजिशी महासिल माहौल की सफ़ाई के ताल्लुक़ से आगाही हासिल करेंगे। आज़ाए हिस्स के अफ़आल के मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। बदन के आज़ा की सफ़ाई के फ़वाइद और सफ़ाई ना करने के मुज़र असरात से वाक़िफ़ होंगे। सबक नंबर 5 रीछ की दोस्ती। आमोजिशी महासिल कहानियों और मज़ामीन को अपने अंदाज़ में अपनी ज़ुबान में बयान करते हैं। अज़दाद मुज़क्कर मुअन्नस की फ़ुहरिस्त तैयार करते हैं। लाहक़ा के इस्तेमाल से अल्फाज बनाते हैं। कहावतों को मुकम्मिल करते हैं। कहावतों का मतलब बयान करते हैं। नादान और दाना में फ़र्क कर सकते हैं। सबक नंबर 6 उर्दू नज़म। आमोजिशी महासिल नज़म तरन्नुम के साथ गाना, नए अल्फाज के मानी बताना, नज़म ज़ुबानी याद करना, हुरूफ का मतलब जानना, उर्दू ज़ुबान या मादरी ज़ुबान की अहमियत जानना, अज़दाद की फ़ुहरिस्त तैयार करना, हुरूफ जोड़कर अल्फाज बनाना, कहावतों को मुकम्मिल करना। सबक नंबर 7 टेलीविज़न। आमोजिशी महासिल तस्वीर देखकर मुनासिब जवाब देंगे। साइंसी इजादात के नाम जानेंगे। साइंसी मौजूदात के मुताल्लिक़ जानकारी हासिल करेंगे। वाहिद जमा और अज़दाद की शनाख्त करेंगे। क़दीम और जदीद इजादात के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। टेलीविज़न के फ़ायदे और नुक़सानात के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। सबक नंबर 8 मोटर साइकिल। आमोजिशी महासिल मोटर साइकिल की अहमियत और इस्तेमालात को जानेंगे। सवारियों के मुताल्लिक़ अपने ख़यालात का इज़हार करेंगे। पूछे गए सवालात के जवाबात लिखेंगे। नज़म के ख़ुलासे को अपने अल्फाज में बयान करेंगे। क़वाइद के उसूलों को समझेंगे। सबक नंबर 9 अमरूद। आमोजिशी महासिल अपने आसपास के अशिया के मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। पढ़े गए उन्वान और अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आने वाले हालात तजुर्बात को ज़ुबानी व तहरीरी शक्ल में पेश करेंगे। सही तलफ़ुज़ के साथ सबक पढ़ेंगे। अल्फाज लिखेंगे। नए अल्फाज के मानी जानेंगे। अमरूद की ख़ुसूसियात जानेंगे। ग़िज़ा में फलों की अहमियत को समझेंगे। सबक नंबर 10 बकरी। महासिल नज़म का मरकज़ी ख़याल और मालूमाती पहलू समझ सकेंगे।
بقری کی افادیت، خوبیاں اور انسانی فائدے بیان کر سکیں گے، نظم ترنم سے ادا کر سکیں گے، زبان کی حساسیت مثلاً آواز کا اتار چڑھاؤ، صفت، جنس، واحد جمع وغیرہ کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے، تحریر کر سکیں گے۔ سبق نمبر 11 عید الضحیٰ نظم۔ آموزشی محاصل: نظموں اور گیتوں کو صحیح لب و لہجے کے ساتھ ترنم سے پڑھتے ہیں، مانوس اور غیر حالات کی بول چال کو سمجھتے ہیں، نصابی اعتبار سے عملی زندگی کے حالات اور موقعوں کی نشاندہی کرتے ہوئے عمل کریں گے۔ سبق نمبر 12 مٹی کا دیا۔ آموزشی محاصل: نظم میں موجود ہم قافیہ الفاظ، الفاظ کے معنی، ازداد، اہم معنی، الفاظ کے متعلق جانیں گے، نظم کے خلاصے کو سمجھیں گے، پوچھے گئے سوالات کے جوابات دیں گے، نظم کے خلاصے کو اپنے الفاظ میں بیان کریں گے۔ سبق نمبر 13 برنداون۔ آموزشی محاصل: صحیح رموز و اوقاف کے تلفظ اور ساتھ پڑھنا، مرکب الفاظ، ذخیرہ الفاظ، متن کے متعلق جاننا، واحد جمع ازداد کی فہرست تیار کرنا، مختصر سوالات اظہار خیال پیش کرنا، برنداون کی خصوصیات کے بارے میں جاننا۔ جماعت چہارم۔ سبق نمبر 14 میرا بھارت۔ آموزشی محاصل: گیتوں اور نظموں کے موضوع کو اپنے انداز میں اظہار کریں گے، نغموں اور گیتوں کا خلاصہ اپنے الفاظ میں بیان کریں گے، نئے الفاظ اور پڑھے ہوئے الفاظ کو اعراب اور تلفظ کے فرق کے ساتھ پڑھتے ہوئے سمجھیں گے، قواعد کے اصولوں کے مطابق صحیح زبان، صحیح املا اور خوش خط لکھیں گے، تحریری اور چھپائے ہوئے دستی اشیاء، چارٹ وغیرہ اور اخبار و میگزین کے تراشے پڑھتے ہیں۔ سبق نمبر 15 بہادر شاہ ظفر۔ آموزشی محاصل: نئے الفاظ اور پڑھے ہوئے الفاظ کو اعراب اور تلفظ کے فرق کے ساتھ پڑھتے اور سمجھتے ہیں، قواعد کے اصولوں کے مطابق صحیح زبان، صحیح املا اور خوش خط لکھتے ہیں، تحریری اور چھپائے ہوئے دستی اشیاء، چارٹ وغیرہ اور اخبار و میگزین کے تراشے پڑھتے ہیں، مانوس اور غیر مانوس حالات کی بول چال کو سمجھتے ہیں۔ سبق نمبر 16 ارد گرد کی صفائی۔ آموزشی محاصل: مانوس اور غیر مانوس حالات کی بول چال کو سمجھتے ہیں، نئے الفاظ اور پڑھے ہوئے الفاظ کو اعراب اور تلفظ کے فرق سے پڑھتے اور سمجھتے ہیں، تحریری اور چھپائے ہوئے دستی اشیاء، چارٹ وغیرہ اور اخبار اور میگزین کے تراشے پڑھتے ہیں، قواعد کے اصولوں کے مطابق صحیح زبان، صحیح املا اور خوش خط لکھتے ہیں۔ سبق نمبر 17 بھارت کے نونہالوں۔ آموزشی محاصل: نظموں اور گیتوں کو صحیح لب و لہجے کے ساتھ ترنم سے پڑھتے ہیں، مانوس اور غیر مانوس حالات کی بول چال کو سمجھتے ہیں، نصابی اعتبار سے عملی زندگی کے حالات اور موقعوں کی نشاندہی کرتے ہوئے عمل کریں گے، نئے الفاظ اور پڑھے ہوئے الفاظ کو اعراب اور تلفظ کے فرق سے پڑھتے اور سمجھتے ہیں۔ سبق نمبر 18 استاد ذاکر حسین طبلہ نواز۔ آموزشی محاصل: نصابی اعتبار سے عملی زندگی کے حالات، موقعوں کی نشاندہی کرتے ہوئے عمل کریں گے، سمیع و بصری اشیاء سے ملی جانکاری کو اپنے الفاظ میں استعمال کرتے ہیں، نئے الفاظ اور پڑھے ہوئے الفاظ کو اعراب اور تلفظ کے فرق سے پڑھتے اور سمجھتے ہیں، قواعد کے اصولوں کے مطابق صحیح زبان، صحیح املا اور خوش خط لکھتے ہیں۔